आती तैयबा छठा बाब मुआजिज़ात और मेराज। दीन की इस्तिलाह में मुआजिज़ा इस बात को कहते हैं जो अल्लाह ताला किसी पैगंबर के दावे नबूवत को साबित करने के लिए दुनिया वालों के सामने ज़ाहिर फरमाए। उसके लिए एक शर्त ये भी है कि वह आम आदत के खिलाफ हो। मसलन आग का काम जलाना है लेकिन वह ना जलाए, समंदर बहता है लेकिन वह थम जाए, कायम रहता है लेकिन वह चलने लगे, मुर्दा जी उठे या लकड़ी सांप बन जाए, वगैरह वगैरह। चूँकि दुनिया में हर फेल की असल इल्लत अल्लाह ताला की कुदरत और उसका इरादा है, इसलिए जिस तरह कुछ काम मुकर्ररा उसूलों के मातहत मुसलसल हुआ करते हैं, इसी तरह अल्लाह ताला की कुदरत के मातहत कुछ काम उन आदि उसूलों से हटकर कुछ दूसरे गैर आदि उसूलों के मातहत भी हो सकते हैं, और जब अल्लाह चाहता है हो जाया करते हैं। अक्सर अंबिया अलैहिस्सलाम को उनकी नबूवत के सबूत के लिए मौजज़े अता किए गए थे, लेकिन ये मौजज़ा काफिरों के लिए ईमान लाने और यकीन करने का सबब कम ही हुए हैं। मौजज़ात का ज़हूर एक किस्म का अतमाम हुज्जत होता है, इसलिए जब लोगों ने मौजज़े देखने के बाद भी नबी का इनकार किया तो उन पर अल्लाह का अजाब नाज़िल हुआ है और उन्हें दुनिया से मिटा दिया गया है। कुरैश के कुफ़ार भी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मौजज़े तलब करते थे। उनकी ये तलब बराबर टाली जा रही थी, क्योंकि अल्लाह ताला का तरीका यही रहा है कि अगर लोगों के सामने उनकी तलब के जवाब में कोई वाज़ेह मुअजिज़ा दिखा दिया जाए तो फिर उनके लिए दो ही रास्ते रह जाते हैं, ईमान या हिलाकत। अल्लाह ताला की मशीयत का फैसला अभी उन लोगों को हलाक करने का नहीं था, इसलिए उनका ये मुतालबा बार बार टाला जा रहा था। लेकिन अब जबकि तकरीबन 10-11 साल मुसलसल दावत देते हुए गुजर चुके थे और कौम को समझाने की हद हो गई थी, बाज़ औक़ात हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दूसरे मोमिनीन के दिलों में यह ख्वाहिश पैदा होती थी कि काश कोई निशानी अल्लाह की तरफ से ऐसी ज़ाहिर हो जाती जिसे देखकर ये लोग ईमान ले आते और इस्लाम की सच्चाई के कायल हो जाते। लेकिन आपकी इस ख्वाहिश के जवाब में यही कहा जा रहा था कि देखो, बेसब्री से काम ना लो, जिस तरतीब और जिस ढंग से दावत का काम हम चलवा रहे हैं उसे उसी तरीके से सब्र के साथ अंजाम देते रहो। मौजज़ों से काम लेना होता तो ये काम कभी का हो चुका होता। हम चाहते तो एक एक काफिर के दिल को मोम कर देते और इसको ज़बरदस्ती हिदायत के रास्ते पर चला देते, लेकिन ये हमारा तरीका नहीं है। इस तरह ना तो इंसान के इरादे और अख्तियार का इम्तिहान होता है और ना वह फ़िक्री और अखलाकी इनकलाब आता है जिसकी बुनियाद पर एक कामयाब मुआशरा बना करता है। ताहम अगर लोगों की बेपरवाही और उनके इनकार की वजह से तुम हालात का मुकाबला सब्र के साथ नहीं कर सकते तो जो तुम्हारा बस चले वह कर लो, ज़मीन में घुसकर या आसमान पर चढ़कर कोई मौजज़ा ले आओ। लेकिन सूरह अनाम आयत नंबर 35। लेकिन उसका ये मतलब नहीं है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मौजज़ात अता नहीं हुए। आपका सबसे बड़ा मौजज़ा तो खुद कुरान है, जिसके बारे में तफसील आइंदा सफ़ात में अपने मौके पर आएगी। इसके अलावा भी मुनासिब मौक़ों पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से बेशुमार मौजज़ात का ज़ुहूर हुआ है। उनमें से चाँद का 2 टुकड़े हो जाना, शक्कुल कमर, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आसमानों की सैर के लिए तशरीफ़ ले जाना, मेराज बहुत अहम है। उनके अलावा बहुत सी पेशन गोइयाँ, आपकी दुआ से पानी का बरसना, लोगों का हिदायत आब होना, ज़रूरत के वक्त थोड़ी सी चीज़ का बहुत हो जाना, मरीजों का अच्छा हो जाना, पानी जारी हो जाना, वगैरह वगैरह बेशुमार मौजज़ात हैं जिनका ज़हूर अपने वक्त पर हुआ। शक्कुल कमर, कुफ़ार मक्का पर तमाम हुज्जत करने के लिए हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात में से चाँद का 2 टुकड़े हो जाना एक अहम मौजज़ा है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस वाक़ये की रवायत की है, जो सही बुखारी और मुस्लिम वगैरह में मज़कूर है। वे इस वाक़ये के वक्त मौजूद थे और उन्होंने अपनी आंखों से चाँद को 2 टुकड़े होते देखा था। वे फरमाते हैं कि हम हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मिना में थे। चाँद 2 टुकड़े हो गया और उसका एक टुकड़ा पहाड़ की तरफ चला गया। आपने फरमाया, गवाह हो। लेकिन जैसा कि लिखा जा चुका है कि ये ज़रूरी नहीं कि मौजज़ा देखने के बाद कुफ़ार ईमान ले ही आए, बल्कि होता यही है कि मौजज़े वही लोग तलब करते हैं जिनके दिलों में इनकार और हठधर्मी कूट कूट कर भरी होती है, और इस तरह वे अपने इनकार के लिए हीले बहाने तलाश करते हैं। जिनके दिलों में ईमान कबूल करने की सलाहियत होती है और जो मादी मुफादात के फंदों में जकड़े हुए नहीं होते,
ان کو تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور اس کی تعلیمات ہی سب سے بڑھ کر معجزہ دکھائی دیتی ہے، اور اور وہ حق کے قبول کرنے میں ہمیشہ پیش قدمی کرتے ہیں۔ چنانچہ چاند کے پھٹ جانے کے بعد بھی کفار نے یہی کہا کہ ارے یہ تو جادو ہے، اور جادو کے زور سے ایسے کام ہوتے ہی آئے ہیں۔ اسی طرح ان لوگوں کو ہدایت تو نہ ہوئی، البتہ ان کے جرموں کی فہرست میں ایک اہم جرم یہ اور بڑھ گیا کہ انہوں نے ایسی کھلی ہوئی نشانی کے بعد بھی اللہ کے رسول کو جھوٹا سمجھا۔ معراج کے معنی اوپر چڑھنے کے ہیں، چونکہ یہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک آسمانی سفر کے بارے میں یہ لفظ استعمال فرمایا ہے، اس لیے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اس سفر کو جو آپ نے آسمانوں کا کیا معراج کہتے ہیں۔ اس کا دوسرا نام اسرا بھی ہے۔ اسرا راتوں رات سفر کرنے کو کہتے ہیں، کیونکہ یہ سفر راتوں رات ہوا تھا اس لیے اسے اسرا کہتے ہیں۔ قرآن مجید میں یہی لفظ استعمال ہوا ہے۔ انبیاء علیہ السلام کو دعوت تبلیغ اور اقامت دین کی جو خدمات انجام دینا ہوتی ہے، ان کے لیے جس درجے پختہ ایمان اور یقین کی ضرورت ہوتی ہے، اس کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ وہ جن اندیکی حقیقتوں پر ایمان لانے کی دعوت دیتے ہیں انہیں وہ خود اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں، کیونکہ انہیں دنیا کے سامنے پوری قوت اور زور سے یہ بات کہنا ہوتی ہے کہ تم محض گمان اور قیاس پر ایک چیز کا انکار کر رہے ہو، حالانکہ ہم آنکھوں دیکھی حقیقت بیان کر رہے ہیں۔ تمہارے پاس گمان ہے، ہمارے پاس علم ہے۔ اس لیے اکثر انبیاء علیہ السلام کے سامنے فرشتے ظاہر ہوئے ہیں، ان کو آسمان اور زمین میں حکومت کا مشاہدہ کرایا گیا ہے، دوزخ اور جنت کو ان کی آنکھوں سے دکھائی گئی ہیں۔ مرنے کے بعد انسان پر جو حالات گزرتے ہیں وہ ان کی اسی زندگی میں دکھائے گئے ہیں۔ معراج یا اسرا بھی اس قسم کے واقعات میں سے ایک واقعہ ہے جس میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ حقیقتیں دکھا دی گئیں جن پر ایک مومن بلا دیکھے رسول کے فرمانے پر ایمان لاتا ہے۔ معراج کا واقعہ کس تاریخ کو پیش آیا، اس بارے میں تو روایت مختلف ہیں، البتہ تمام روایت کو سامنے رکھنے کے بعد تاریخ لکھنے والوں نے جس بات کو ترجیح دی ہے وہ یہ ہے کہ واقعہ ہجرت سے تقریباً 1.5 سال تک پہلے کا ہے۔ اس واقعے کے بارے میں امام بخاری اور مسلم کی روایت کو سامنے رکھنے کے بعد مجموعی تفصیل سامنے آتی ہے، وہ یہ ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صبح کو ارشاد فرمایا کہ گزشتہ رات میرے رب نے مجھے بڑی عزت بخشی۔ میں سو رہا تھا کہ جبرائیل علیہ السلام نے آ کر مجھے جگایا اور مجھے حرم کعبہ سے اٹھا لائے۔ یہاں لا کر انہوں نے میرا سینہ چاک کیا اور اسے زمزم کے پانی سے دھوا۔ زمزم کعبے میں ایک متبرک کنواں ہے، پھر اسے ایمان اور حکمت سے بھر کر بند کر دیا، اور اس کے بعد انہوں نے میری سواری کے لیے ایک جانور پیش کیا جو کچھر سے کچھ چھوٹا اور سفید رنگ کا تھا، اس کا نام براق تھا۔ یہ بہت تیز رفتار تھا۔ میں اس پر سوار ہوا ہی تھا کہ اچانک ہم بیت المقدس جا پہنچے۔ یہاں براق مسجد کے دروازے پر باندھ دیا گیا اور میں مسجد اقصی میں داخل ہوا، 2 رکعت نماز پڑھی۔ اب جبرائیل میرے سامنے 2 پیالے پیش کیے، ایک شراب اور دوسرا دودھ سے بھرا ہوا تھا۔ میں نے دودھ کا پیالہ قبول کر لیا اور شراب کا واپس کر دیا۔ جبرائیل نے یہ دیکھ کر کہا، آپ نے دودھ کا پیالہ قبول کر کے دین فطرت کو اختیار کیا۔ اس کے بعد آسمان کا سفر شروع ہوا۔ جب ہم پہلے آسمان دنیا تک پہنچے تو جبرائیل علیہ السلام نے نگہبان فرشتوں سے دروازہ کھولنے کے لیے کہا۔ اس نے پوچھا، تمہارے ساتھ کون ہے؟ جبرائیل علیہ السلام نے بتایا، یہ محمد ہے۔ فرشتے نے پھر پوچھا، کیا یہ بلائے گئے ہیں؟ جبرائیل علیہ السلام نے کہا، ہاں بلائے گئے ہیں۔ یہ سن کر فرشتے نے دروازہ کھولتے ہوئے کہا، ایسی ہستی کا آنا مبارک ہو۔ جب ہم اندر داخل ہوئے تو حضرت آدم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ جبرائیل علیہ السلام نے مجھ سے کہا، یہ آپ کے والد نسل انسانی کے مورث اعلیٰ آدم علیہ السلام ہیں، آپ ان کو سلام کیجیے۔ میں نے سلام کیا۔ انہوں نے سلام کا جواب دیتے ہوئے فرمایا، خوش آمدید اے صالح بیٹے اور اے صالح نبی۔ اس کے بعد دوسرے آسمان تک پہنچے اور پہلے آسمان کی طرح جواب و سوال کے بعد دروازہ کھلا اور ہم اندر گئے تو یہاں یحییٰ اور عیسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ جبرائیل علیہ السلام نے ان سے تعارف کرایا اور کہا، آپ سلام کیجیے۔ میں نے سلام کیا۔ دونوں نے جواب دیتے ہوئے فرمایا، خوش آمدید اے صالح بھائی اور اے صالح نبی۔ پھر تیسرے آسمان تک اس طرح پہنچے، یہاں حضرت یوسف علیہ السلام سے ملاقات ہوئی اور پہلے کی طرح سلام اور جواب ہوا۔ چوتھے آسمان پر حضرت ادریس علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ 5ویں پر حضرت ہارون علیہ السلام
और छठे पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मिले। सातवें आसमान पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। इन्होंने सलाम के जवाब में फरमाया, खुश आमदीद ए साले बेटे और ए साले नबी। फिर मुझे सिदरतुल मुंतहा तक पहुंचाया गया। ये एक बेरी का पेड़ है, इंतहा पर है। इस पर बेशुमार मलाइका जुगनू की तरह चमक रहे थे। यहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सी हकीकतों का मुशाहिदा किया। अल्लाह ताला से हम कलाम भी हुए। अल्लाह ताला ने रात दिन में 50 वक्त की नमाजें आपकी उम्मत के लिए फ़र्ज की। और जब आप इन मुशाहिदात से फारिग होकर वापस हुए तो फिर हजरत मूसा से मुलाकात की। उन्होंने पूछा, कहो बारिकाए खुदावंदी से क्या तोहफा लाए? फरमाया, दिन रात में 50 नमाजें। उन्होंने फरमाया, आपकी उम्मत इस बार को ना उठा सकेगी, इसलिए वापस जाइए और उन्हें गुम कर या कराइए। चुनांचे हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ ले गए और कमी की दरख्वास्त की। वहां से एक हिस्सा कम कर दिया गया, लेकिन हजरत मूसा ने आपको बार बार भेजा और बार बार कमी कराई। आखिर में ये तादाद घटते घटते 5 रह गई। इस पर भी अगरचे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मुतमईन नहीं थे और मजीद कमी कराने को कहते थे, लेकिन अब हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे मजीद कुछ कहते शर्म आती है। इस पर अल्लाह ताला की तरफ से निदा आई, अगरचे हमने नमाजों की तादाद 50 से घटाकर 5 कर दी, लेकिन तुम्हारी उम्मत में जो लोग पाबंदी से रोजाना 5 वक्त की नमाज अदा करेंगे, उन्हें अजर 50 नमाजों का ही दिया जाएगा। नमाज के अलावा इस मौके पर बारगाह इलाही से 2 तोहफे और भी मरहमत हुए। एक तो सूरह बकरा की आखिरी आयत ने, जिसमें इस्लाम के अकायद और ईमान की तकमील का बयान है और ये बशारत है कि अब मुसीबतों का दौर खत्म होने वाला है। दूसरी ये जो खुशखबरी कि उम्मत मोहम्मदी में से जो कोई शिर्क से बचा रहेगा उसकी मग़फ़िरत हो जाएगी। इस सफर में आपने जन्नत और दोज़ख को भी अपनी आंखों से देखा और मरने के बाद आमाल के लिहाज से जिस किस्म के हालात से लोगों को गुजरना होता है, इसके भी चंद मनाजिर आपके सामने पेश किए गए। आसमानों से वापस होने के बाद जब आप बैतुल मुक़द्दस तशरीफ लाए तो देखा यहाँ अंबिया अलैहिस्सलाम का मजमा है। आपने नमाज पढ़ाई और सब ने आपके पीछे नमाज अदा की। इसके बाद आप अपने मकाम पर तशरीफ ले आए और सुबह को उस मकाम से बेदार हुए। मिराज की अहमियत और आइंदा के लिए इशारे सुबह को जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये वाक़या बयान फरमाया तो कुफ़ार कुरैश में जो लोग मुखालिफ थे उन्होंने आपको झूठा कहा, और जिन लोगों के दिलों में आपकी सच्चाई और सदाकत का यकीन था उन्होंने हर्फ हर्फ की तस्दीक की और कहा कि जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं तो ये सब वाक़यात दुरुस्त ही हैं। इस तरह मेराज का ये वाक़या एक तरफ तो लोगों के ईमान और रिसालत की तस्दीक का इम्तिहान था, दूसरी तरफ खुद हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गैब की बेशुमार हकीकतों के मुशाहदे का ज़रिया, साथ ही साथ ये उस आने वाले इनकलाब के लिए एक इशारा था जिससे इस्लामी तहरीक को जल्द दो चार होना था। इस इशारे की तफसीलात कुरान पाक की सूरह बनी इसराइल में मिलती है, जिसमें मेराज का बयान है। इस सूरह के मज़ामीन में जो खुले खुले इशारे मिलते हैं वह ये हैं, बनी इसराइल अब तक अल्लाह के दीन के वारिस थे और इस खिदमत में मामूर कि वह दुनिया की खुदाई पैगाम इस्लाम से रोशनास कराएं, लेकिन उन्होंने उस खिदमत को अंजाम नहीं दिया बल्कि खुद बेशुमार बुराइयों का शिकार हो गए और इस काबिल ना रहे कि अल्लाह के दीन की खिदमत बचाए ला सकें। लिहाजा अब ये खिदमत बनी इस्माइल के सुपुर्द करने का फैसला कर दिया गया और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस खानदान में मबूस किया गया। अब तक बनी इसराइल से बराह रास्त खिताब नहीं किया गया था। अब सूरह बनी इसराइल में उनसे कहा गया कि अब तक जो गलतियां तुम कर चुके हो सो कर चुके, अब से पहले 2 बार आजमाया जा चुका है, लेकिन तुमने अपनी हालात को ठीक नहीं किया। अब इस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात के बाद फिर तुम्हें मौका मिल रहा है। अगर तुम उनकी पैरवी करोगे तो फिर तरक्की की राह पे कदम बढ़ा सकोगे। मक्के की इंतहाई मजलूमाना और परेशानी से भरी हुई जिंदगी में इशारा एक बहुत बड़ी बशारत थी जो आगे चलकर बिल्कुल ठीक साबित हुई। कुफार मक्का की तंबीह, कुफार मक्का के मज़ालिम और उनकी हठधर्मी की इंतहा हो चुकी थी और वह बार बार कहते थे कि अगर ये अल्लाह के रसूल है तो हमारे इनकार करने पर हम पर वे अजाब क्यों नहीं आता जिससे ये हमें डराते हैं। उसके जवाब में उन्हें बताया गया कि अल्लाह ताला का तरीका ये है कि जब तक किसी कौम में अल्लाह का रसूल ना आए उस वक्त तक उस पर अजाब नहीं आता, और जब अल्लाह का रसूल आता है तो कौम के दौलतमंद और ऊंचे तबके के लोग उसकी दावत हक की जड़ काटने के लिए कमर बांध लेते हैं और कौम के आम लोग
ان کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، سوائے کچھ ایسے لوگوں کے جن میں حق کے قبول کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے اور جو آگے بڑھ کر حق کو قبول کر لیتے ہیں۔ اس وقت ان دونوں گروہوں میں کشمکش شروع ہو جاتی ہے، پھر اللہ کی مدد آتی ہے۔ اس مدد کا ایک وقت معین ہوتا ہے، البتہ انسان چونکہ جلد باز واقع ہوا ہے، اس لیے وہ کبھی ایسی چیز کو بھی خیر سمجھ کر طلب کرنے لگتا ہے جو دراصل اس کے لیے خیر نہیں ہوتی بلکہ اس کے لیے شر ہوتی ہے، اور اسے یہ دھیان نہیں آتا اللہ تعالیٰ کے سارے کام اپنے اپنے اوقات کے اعتبار سے بدلے ہوئے ہیں۔ دن اور رات کو ہی دیکھو، اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں اور ایک لگے بندے نظام کے تحت ایک کے بعد دیگر آتے ہیں۔ پچھلی تاریخ پر نظر کرو، دیکھو نوح علیہ السلام کے بعد سے لے کر اس وقت تک کتنی قوموں کو ہلاک کر دیا گیا۔ خدا اپنے بندوں کے حال سے پوری طرح باخبر ہے اور انہیں ان کے استحقاق کے اعتبار سے بدلہ دیا کرتا ہے، لہٰذا کفار مکہ کو بھی یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ اب وہ جو رویہ اللہ کے رسول کی دعوت کے مقابلے میں اختیار کریں گے، اس کے اعتبار سے ان کے ساتھ بھی معاملہ کیا جائے گا، اور اب فیصلہ کن وقت قریب ہی ہے۔ اسلامی معاشرے کی بنیاد۔ اب وہ وقت قریب آ چکا تھا جب اسلام کا دور مظلومیت ختم ہونے والا تھا اور جلد ہی ایک ایسے معاشرے کی تشکیل ہونے والی تھی جس کی بنیادیں اسلامی اصولوں پر ہوں۔ چنانچہ اس اسلامی نظام زندگی کے لیے بنیادی اصولوں کا تحفہ بھی اس معراج کے واقعے کے ساتھ متعلق کیا گیا۔ یہی بنیادی اصول آئندہ اسلامی نظام زندگی کے لیے رہنما اصولوں کی حیثیت سے کام آئے۔ وہ اصول یہ تھے: اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو الہ نہ بنایا جائے، عبادت، زندگی، اطاعت اور فرمانبرداری کے حقوق میں کسی کو اس کا ساجی نہ ٹھہرایا جائے، ماں باپ کی عزت اور اطاعت کی جائے، البتہ جہاں ان کی اطاعت خدا کی اطاعت سے ٹکرائے وہاں ان کی اطاعت نہ کی جائے، رشتہ داروں، مسکینوں اور مسافروں کے حقوق ادا کیے جائیں، سوسائٹی میں ایک انسان دوسرے انسان کے جو حقوق ہیں ان کی طرف سے غفلت نہ برتی جائے، انہیں ٹھیک ٹھیک ادا کیا جائے، اس کے بغیر کسی تمدن کی بنیاد درست نہیں ہو سکتی، فضول خرچی نہ کی جائے، خدا کی بخشی ہوئی نعمت غلط طریقے پر صرف کرنا شیطانی کام ہے۔ جس سوسائٹی میں لوگ اندھا دھند صرف کرنے لگیں یا بالکل ہاتھ سے کوڑ کر مایا کے سانپ بن بیٹھے ہوئے کبھی خوشحال نہیں ہو سکتی۔ مال کے صرف کرنے اور روک رکھنے میں اعتدال کی راہ اختیار کی جائے، مفلسی کے ڈر سے اولاد کو قتل نہ کرو، اصل میں روزی پہنچانا خدا کا کام ہے اور اس کا انتظام کرتا ہے، تم اس اندیشے سے کہ کل کیا کھائیں گے اپنی اور نسلوں کو قتل نہ کرو، یہ بہت بڑا گناہ ہے اور سوسائٹی کے لیے خودکشی کے ہم معنی ہیں۔ زنا کے قریب بھی نہ جاؤ، صرف یہی نہیں کہ اس گندے کام سے بچتے رہو بلکہ ان تمام محرکات کو بھی ختم کرو جو اس ناپاک کام پر اکساتے ہیں۔ جو سوسائٹی کی اس لعنت سے پاک نہ ہوگی وہ خود اپنی جڑ کاٹے گی اور بہت جلد تباہی سے دوچار ہوگی۔ نہ کسی کی جان نہ مارو، جس سوسائٹی میں لوگوں کی جان محفوظ نہ ہو وہ کبھی خوشحال نہیں ہو سکتی۔ امن کی حالت کے بغیر کوئی تمدن ترقی نہیں کر سکتا، اس لیے سب سے پہلے لوگوں کی جان و مال کے تحفظ کا انتظام ضروری ہے۔ یتیم سے اچھا سلوک کرو، کمزور اور ایسے لوگ جو اپنے حقوق کی حفاظت خود نہیں کر سکتے امداد کے مستحق ہیں۔ جس سوسائٹی میں ایسے کمزوروں کے حقوق کا تحفظ نہ ہو وہ کبھی ترقی نہیں کر سکتی۔ اپنا عہد پورا کرو، عہد کے بارے میں پوچھ گچھ ہوگی، یہاں لوگوں کے آپس کے قول و اقرار اور وعدے سے بھی مراد ہے اور وہ عہد بھی مراد ہے جو ایک بندہ مومن ایمان لاتے وقت اپنے خدا سے کرتا ہے۔ ناپ تول میں پیمانے اور ترازو کو ٹھیک رکھو، لین دین میں معاملات کی درستی اور ایک دوسرے کے حقوق کا تحفظ سوسائٹی کے امن و سکون کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ جہاں لوگوں کو ایک دوسرے پر اعتماد نہ ہو، معلوم لوگ دوسرے کے حقوق غصب کرنے کے در پہ ہوں، وہاں کبھی باہمی اعتماد اور خوشگواری کی فضا پیدا نہیں ہو سکتی۔ جس بات کا علم نہ ہو اس کے پیچھے نہ پڑو، بغیر کسی علم کے نامعلوم باتوں کی قرید اور بلا وجہ گمان اور تخمینوں پر رائے قائم کر لینے سے معاملات ہمیشہ خراب ہوتے ہیں۔ ہر اچھی سوسائٹی کو اس عیب سے پاک ہونا چاہیے اور انسان کو یہ خیال رکھنا چاہیے کہ ان کے کان، آنکھ اور دل سب سے باز پرس ہوگی۔ زمین پر مغرور بن کر نہ چلو، گھمنڈ اور تکبر انسان کو بدترین اخلاق قبول کرنے پر ابھارتا ہے اور اس عیب کی وجہ سے انسان سوسائٹی کے لیے انتہائی مضر ثابت ہوتا ہے۔ باہمی تعلقات کی خوشگواری کے لیے ضروری ہے کہ لوگ دوسرے لوگوں کو اپنے مقابلے میں ذلیل اور کم درجے نہ سمجھیں اور ان کے ساتھ غیر انسانی سلوک نہ کریں۔ اللہ تعالیٰ کا یہ طریقہ رہا ہے کہ جب وہ کسی قوم میں اپنا رسول بھیجتا ہے تو ایک عرصے تک لوگوں کو موقع دیا جاتا ہے کہ وہ رسول کی دعوت کو سنیں، سمجھیں اور قبول کریں۔ اس دعوت کے نتیجے میں کچھ لوگ تو اسے قبول کر لیتے ہیں اور
زیادہ تر لوگ جو مادی اغراض اور باپ دادا کی اندھی تقلید اور نفس کی خواہشات میں پھنسے ہوتے ہیں، وہ اس دعوت کو رد کر دیتے ہیں اور اس کی مخالفت پر کمر باندھ لیتے ہیں۔ آخرکار ایک وقت وہ آتا ہے جب یہ اندازہ ہو جاتا ہے کہ قوم میں جو لوگ صلاحیت رکھتے تھے انہوں نے دعوت کو قبول کر لیا، اب اس میں ایسے لوگ باقی نہیں رہ گئے جو اس بار دعوت پر کان دھریں اور اس پر غور کریں۔ ایسے مرحلے پر قوم نبی سے معجزے بھی طلب کرتی ہے اور اکثر اس قوم کے سامنے معجزے پیش بھی کر دیے جاتے ہیں۔ چنانچہ خود حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی اس دور میں معجزے طلب کیے گئے اور آپ کی ذات سے معجزوں کا ظہور ہوا، لیکن جب اس سب کے باوجود انکار کرنے والے انکار پر قائم رہے تو یہ فیصلہ ہو گیا کہ اب نبی کو اس قوم کے درمیان سے چلا جانا چاہیے تاکہ قوم پر عذاب آئے۔ یہ عذاب کبھی تو آسمان یا زمین کی کسی فطری قوت مثلاً زلزلہ، پانی، ہوا وغیرہ کے ذریعے آتا اور کبھی مومنین کے ہاتھوں اس عذاب کی تخمین ہوتی ہے۔ چنانچہ اسی سورہ بنی اسرائیل میں اللہ تعالیٰ نے اپنے اس طریقے کی وضاحت فرمائی ہے اور صاف صاف فرما دیا ہے کہ یہ لوگ اپنی شقاوت کی انتہا پر پہنچ کر آپ کو عنقریب اس بستی مکہ سے نکلنے پر مجبور کریں گے، اور ایسا ہوا تو پھر تمہارے بعد یہ بھی یہاں اطمینان کے ساتھ نہ رہ سکیں گے۔ تم سے پہلے جتنے رسول ہم نے بھیجے ہیں سب کے ساتھ یہی دستور رہا اور اب بھی اس میں کوئی تبدیلی نہ ہوگی۔ نماز تہجد کی اہمیت۔ ساتھ ہی ساتھ ان حالات سے نپٹنے کے لیے نماز اور خاص طور پر تہجد کی نماز کا اہتمام کرنے کی ہدایت کی اور ہجرت کی دعا تلقین فرمائی کہ اے پیغمبر، رب سے یہ دعا مانگو، اے رب مجھے اچھی جگہ پہنچا دے اور یہاں سے اچھی طرح نکال دے اور دشمنوں پر اپنی طرف سے فتح اور نصرت دیجیے۔ اور اس کے بعد یہ بشارت بھی دی گئی کہ حق کو غلبہ ملنا اور باطل کو مٹنا ہے، باطل مٹنے کے لیے ہی ہوتا ہے بشرطیکہ کہ حق میدان میں موجود ہو۔ اس کے بعد کفار مکہ کے ان تمام اعتراضات کے جوابات بھی دیے گئے جو وہ ہر دھرمی کی بنیاد پر کیا کرتے تھے، اور اس طرح ان پر ہر طرح حجت پوری کی گئی اور آخر میں عبرت کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعات کا تذکرہ بھی کیا گیا۔ اس دور میں جو قرآن نازل ہو رہا تھا، حالات کی مناسبت سے اس کی کچھ خصوصیت حسب ذیل ہیں۔ توکل علی اللہ اور صبر انسان کی فطرت ہے کہ جب وہ کسی کام کے لیے جدوجہد کرتا ہے اور نتائج اس کی امید کے موافق برآمد نہیں ہوتے تو اس پر مایوسی طاری ہونے لگتی ہے۔ دعوت حق کے علمبرداروں کے لیے یہی مرحلہ سب سے زیادہ نازک ہوتا ہے۔ اگر وہ خدا نخواستہ مایوسی کا شکار ہو جائیں تو یہ ان کی اور دعوت کی سب سے بڑی ناکامی ہوتی ہے۔ اس مرحلہ میں ثابت قدم رہنے اور نتائج کو بالکل خدا کے توکل پر چھوڑ کر مسلسل کام کیے جانے کے لیے بڑے مضبوط ایمان کی ضرورت ہے۔ اس آخری دور میں خصوصیت کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اس بارے میں ہدایت نازل فرمائی۔ تقریباً 12 سال کی مسلسل جدوجہد کے بعد جو نتائج سامنے تھے وہ ایک عام نظر رکھنے والے انسان کے لیے حوصلہ شکن ہو سکتے تھے، اور اتنی طویل مدت کے بعد بھی جن پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا وہ بھی کم صبر آزما نہیں تھی۔ اس لیے مومنوں کے دلوں کو مضبوط کرنے اور انہیں راہ حق پر جمانے کے لیے اس دور میں خصوصیت سے توجہ کی گئی۔ اس بارے میں سورہ عنکبوت کے مضامین ایک اچھی مثال ہے جس میں مومنوں کو صاف صاف بتا دیا گیا کہ ابتلاء اور آزمائش تو اس راہ کی لازمی منزلیں ہیں جن پر چلنے کا تم نے فیصلہ کیا، یہی وہ کسوٹی ہے جس پر کسنے کے بعد ہی دعوے ایمان میں سچے اور جھوٹے لوگوں میں تمیز ہو سکتی ہے۔ لیکن مومنوں کی اس آزمائش کا مطلب یہ نہیں کہ کافروں کو حقیقی معنوں میں کوئی غلبہ حاصل ہو رہا ہے۔ انہیں بھی یہ سمجھ لینا چاہیے کہ خدا کے مقابلے میں وہ بازی نہیں لے جا سکتے، بالآخر حق کا ہی بول بالا ہو کر رہے گا، بشرطیکہ حق پر جمنے والے اپنے صبر اور استقامت سے اپنے کو اللہ کی امداد کا مستحق ثابت کر دیں۔ مومنوں کو بتایا گیا کہ اس راہ میں کتنی ہی گوناگون رکاوٹیں آتی ہوں لیکن ان کو کسی سے بددل ہونے کی ضرورت نہیں۔ ان سے پہلے جن اللہ کے بندوں نے دعوت اسلامی کا علم بلند کیا ان کو بھی ایسے ہی حالات سے گزرنا پڑا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کا واقعہ یاد دلا کر بتایا گیا کہ انہوں نے 950 سال تک کیسے صبر و استقلال کے ساتھ اپنی قوم کی مخالفت برداشت کی۔ اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت لوط علیہ السلام، حضرت شعیب علیہ السلام، حضرت صالح علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ایسے ہی حالات سے دوچار ہونا پڑا، لیکن آخرکار حق کی فتح ہوئی اور باطل کو میدان سے باہر۔ ایک معجزہ اس سے پہلے ذکر کیا جا چکا ہے کہ کافروں کے معجزے طلب کرنے پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور دوسرے مومنوں کے دلوں میں یہ خواہش پیدا ہوتی تھی کہ کاش کوئی ایسا معجزہ ظاہر ہو جاتا
जिसे देखकर ही लोग ईमान ले आते हैं। इस ख्वाहिश के जवाब में अल्लाह ताला ने जो हिदायत फरमाई उसका जिक्र भी इससे पहले आ चुका है। इस मौके पर अल्लाह ताला ने अपने आखिरी नबी के सबसे बड़े मौजज़े की साफ साफ निशानदही की और लोगों को बताया कि तुम जो मौजज़ात तलब करते हो तुम्हें चाहिए कि पहले इस मौजज़े को तो देखो जो रहती दुनिया तक इंसानों के लिए मौजज़ा है और जिसमें हर अक्ल और समझ रखने वाले इंसान की रहनुमाई का सामान है। ये मौजज़ा कुरान है। हक ये है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जितने भी मौजज़े अता हुए उनमें सबसे बड़ा मौजज़ा कुरान ही है। इस दौर की नाज़िल शुदा सूरह अनकबूत में बताया गया है कि इन मुखातिबों में से कौन नहीं जानता कि आपने नबूवत से पहले ना तो किताबी इल्म हासिल किया और ना आप लिखना पढ़ना ही जानते हैं, लेकिन इसके बावजूद आप जो कलाम पेश कर रहे हैं वो इतना बुलंद और इतना और ऐसा हिकमतों से भरा हुआ है कि उसमें से कोई बड़े से बड़ा आलिम भी इसकी मिसाल आज तक पेश ना कर सका। ना कि ऐसा कलाम उनके सामने अनपढ़ शख्स की ज़ुबान से पेश हो रहा है। इसके बावजूद ये लोग मौजज़ा तलब करते हैं। कह दीजिए कि मौजज़े का ज़ाहिर होना या ना होना ये तो मेरे रब के हुक्म से है और हुक्म में है। मैं तो तुम्हें तुम्हारे अंजाम से साफ साफ डराने वाला हूँ। अलबत्ता तुमको ये गौर करना चाहिए कि मेरी नबूवत के सबूत के लिए ये आयात काफ़ी नहीं जो मैं तुमको सुनाता हूँ तुम गौर करो तो तुम्हें मालूम हो जाएगा कि ये आयात तो सरासर रहमत और नसीहत है उन लोगों के लिए जिनके दिल ईमान की दौलत से माला माल होने के लिए अपने अंदर सलाहियत रखते हो। कुरान पाक को खुद हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे बड़ा मौजज़ा फरमाया है। आपने फरमाया पैगंबरों में से हर पैगंबर को अल्लाह ताला ने इस कदर मौजज़े अता किए जिनको देखकर लोग ईमान लाए, लेकिन जो मौजज़ा मुझे मरहमत हुआ वही कुरान है जिसको अल्लाह ताला ने मुझ पर उतारा। इसलिए मैं उम्मीद करता हूँ कि क़यामत के दिन मेरे पैरवों की तादाद सबसे ज़्यादा होगी। कुरान एक ऐसा मौजज़ा है जो दायमी है। दूसरे मौजज़ात वक्ती थे और वे ख़त्म हो गए, लेकिन ये मौजज़ा क़यामत तक रहेगा और लोगों को अपनी तरफ खींचता रहेगा। कुरान पाक का नज़्म कलाम, इसकी फसाहत और बलागत, उसमें ऐसे गैब की खबरों और पेशन गोइयों का जिक्र जिन तक कोई इंसानी ज़हन नहीं पहुँच सकता था। इसकी क़ुव्वत तासीर, उसके अहकामात और तालीमात का ऐसा मुफीद होना कि आज तक इंसानी सोसाइटी के लिए कोई दूसरा इतना कारआमद निज़ाम हयात पेश ना हो सका और बावजूद मौजू की इतनी वसअत के इसका हर किस्म के तज़ाद और इख्तलाफ बयानी से महफूज होना और फिर सबसे ज़्यादा ये कि ये सब कलाम एक ऐसे शख्स की ज़ुबान से अदा होना जो इस्तिलाह माने में बिल्कुल अनपढ़ था। ये सब बातें कुरान पाक के मौजूज़े होने पर ऐसी दलीलें हैं जिनके होते हुए आज भी नबूवत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दिलों को इत्मीनान हो सकता है और होता है। दो टूक बात, इस दौर के नाज़िल शुदा कलाम की एक खुसूसियत ये है कि अब कुफ़ार से बात बिल्कुल साफ और दो टूक कही जाने लगी, जिसका अंदाज़ा ये था कि अब समझाने और बताने की हद हो गई। मानना है तो अब भी मौका है, मान लो, नहीं तो अपने इनकार और ज़िद के नतायज भुगतने के लिए तैयार हो जाओ। चुनांचा कहा गया कि मैं तो अपने रब की तरफ से आई हुई एक रोशन दलील पर कायम हूँ, लेकिन तुम उसे झुटला रहे हो और मुतालबा कर रहे हो कि इस इनकार की पादाश में जो अज़ाब आना है वह ना आए। लेकिन मैं तुम्हें बताए देता हूँ कि मेरे कब्ज़े में वह चीज़ नहीं जिसकी तुम जल्दी मचा रहे हो। इसका फैसला खुदा के हाथ में। अगर मेरे कब्ज़े की बात होती तो मामला कभी का आ चुका होता। गैब का इल्म अल्लाह को है, वह जानता है कि किस काम के लिए कौन सा वक्त मुनासिब है और वह इस बात की कुदरत रखता है कि जब चाहे तुम्हारे ऊपर अज़ाब भेज दे। फिर इस सिलसिले में आगे चलकर हिदायत दी गई कि जिन लोगों ने दीन के मामले को एक खेल समझ रखा और वे दुनिया की ज़िंदगी में मस्त हैं उनको उनके हाल पर छोड़ दो। अलबत्ता उन्हें ये कुरान बराबर सुनाते रहो। इस पर भी ना माने तो उनसे कह दो कि लोगों तुम अपनी जगह पर अमल करते रहो जो तुम करना चाहते हो और मैं भी अपनी जगह अमल कर रहा हूँ। नतीजा जल्द ही तुम्हारे सामने पेश आ जाएगा और तुम्हें मालूम हो जाएगा कि कौन सीधे रास्ते पर है। सूरह अनआम आयत नंबर 60 से 70 और 134 और 135 के पेश नज़र ये एक मिसाल है इस किस्म के तर्ज कलाम की। इसके अलावा भी इस दौर की वही में ये अंदाज़ वाज़ेह तौर पर सामने आता और ये गोया ऐलान था इस बात का कि अब बात किस फैसला कुन मरहले में दाखिल होने वाली है, हिजरत के लिए तैयारी। इसके अलावा हिजरत के लिए साफ साफ इशारे भी इस दौर के कलाम में बार बार सामने आते हैं। चुनांचा सूरह अनकबूत में हिदायत दी गई कि ए मेरे बंदो, बंदगी तो मेरी ही करते रहना। अगर मेरी बंदगी की वजह से तुम्हारे अपने वतन की ज़मीन तुम्हारे लिए तंग हो गई है
तो उसकी परवाह ना करना। मेरी ज़मीन बहुत वसी है, मुराद ये कि चाहे घर बार छूट जाए लेकिन मेरी बंदगी का रिश्ता ना टूटने पाए। ज़्यादा से ज़्यादा जो खतरा किसी जानदार को हो सकता है वो मौत का खतरा है, तो यकीन रखो मरना तो हर एक को है, फिर पलट कर मेरे ही पास आना है। तो अगर मेरी राह में मौत आए तो फिर फिक्र किस बात की है। जो कोई ईमान और अमल साले की पूंजी लेकर आएगा उसे ऐसे बाहों में आराम से रखा जाएगा जिसके नीचे नहरें जारी होंगी, जहाँ वे हमेशा रहेगा। ये कैसा अच्छा बदला है अमल करने वालों के लिए। ऐसा अमल करने वाले जो सख्त से सख्त हालात में भी अल्लाह की दीन की राह पर जमे गए और जिन्होंने अपनी हर जद्दोजहद करते वक्त भरोसा अपने रब पर ही रखा। फिर ये बताया गया कि की राह में घर बार छोड़ने का दूसरा अंदेशा माशी बदहाली का है। इस बारे में उनके इस ईमान को मजबूत किया गया कि दरअसल रिस्क का मामला बिल्कुल खुदा के हाथ में है। देखो ज़मीन पर चलने वाले कितने ही जानदार हैं जो अपना रिस्क अपने साथ उठाए उठाए नहीं फिरते, लेकिन अल्लाह उनका रिस्क मुहैया करता है, उन्हें खाने को देता है। आखिर तुम ही उसकी रज़ाकियत से ऐसे मायूस क्यों होते हो कि तुम्हें रिस्क ना देगा। इस इसके अलावा इस दौर की एक और सूरत बनी इसराइल में हिजरत के लिए दुआ में सिखाई गई। कहा गया दुआ यूँ मांगो कि ए रब मुझे अच्छी जगह पहुँचा दे और मक्का से अच्छी तरह निकाल दे और दुश्मनों पर अपनी तरफ से फतह व नसरत दे दीजिए। और ए पैगम्बर ऐलान कर दो कि हक आ गया और बातिल मिट गया, बातिल को मिट ही जाना था। गर्ज ये कि इस तरह के दूसरे बहुत से ऐसे इशारात हैं जो इस दौर के कलाम में मिलते हैं, जिनमें एक तरफ तो इस आने वाले इनकलाब की तरफ इशारे किए जा रहे थे और दूसरी तरफ इन हालात से निपटने के लिए जिस तैयारी की ज़रूरत थी उस पर बार बार मुतवज्जो किया जा रहा था। आखिरकार आखिरत का जिंदा यकीन, दुनिया की नेमतों की आरजू का दिलों से खोद खोद कर निकाल फेंकना, तौहीद खालिस और उसके तकाज़ों का अच्छी तरह ज़हन नशीन करना, अल्लाह के अलावा किसी दूसरे सहारे को दिल में कोई जगह ना देना, सिर्फ उसी की ज़ात पर मुकम्मल भरोसा करना। जो कुछ हिदायत अल्लाह की तरफ से नाजिल हो रही थी उसको बिला कुछ घटाए बढ़ाए बराबर पेश करते रहना और सब कामों के वास्ते तक़वियत हासिल करने के लिए नमाज कायम करना और उस पर पूरी तवज्जो करना। और इस तरह की दूसरी बुनियादें थीं जिन पर मुसलमानों की तरबियत की जा रही थी और साथ ही साथ उन्हें सख्त हालात में भी दीन की तबलीग करने के लिए ज़रूरी हिदायत दी जा रही थी।